बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक कुरान मजीद का एक ऐसा लफ्ज है जिसको पढ़ने के दौरान लोगों के अंदर एक गलत फहमी पाई जाती है और कंफ्यूजन पाई जाती है। वो लफ्ज कौन सा है? आना और जा आना। अब इसके अंदर लोगों में कंफ्यूजन पाई जाती है कि हम इसको कैसे पढ़ें। कोई आना को अना पढ़ देते हैं, ठीक है। जा आना उन्हें समझ नहीं आता कि जा आना ये लफ्ज कौन सा है और आना कौन सा है। आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से ये मैं समझाऊंगा कायदा इसका। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। वीडियो अच्छी लगे अपने अजीजों अकरबा के अंदर इसको सवाब की नीयत से शेयर कर दें। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाला नया सबक आप तक पहुंच सके और आप भी तिलावत के अंदर होने वाली गलतियों से बच सकें। सबसे पहले तो हम पढ़ते हैं, समझते हैं कि आना ये लफ्ज क्या है, ठीक है। इसको हम किस तरीके से पढ़ेंगे। ये है हमजा जबर अ, नून जबर अलिफ ना। अब ये नून जबर अलिफ ना तो है, ना तो है, ना मतलब खींच के पढ़ा जाए जाने वाला हर्फ तो है, लेकिन हम इसको आना पढ़ते हैं। हम इसको क्या करते हैं? आना पढ़ते हैं। कुरान मजीद के अंदर जहां कहीं भी जिस जगह पे भी इस तरह वाला लफ्ज आएगा तो हम उसको आना नहीं आना नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हम उसको आना पढ़ेंगे, ठीक है। आना का मतलब होता है मैं, ठीक है। अब यहां पर जो अलिफ है, लोगों में जो कंफ्यूजन पाई जाती है, गलतफहमी पाई जाती है, वो ये अलिफ है, ठीक है। क्योंकि जबर के बाद वाला अलिफ जो होता है वो अलिफ मद्दा कहलाता है। लेकिन जब इस के साथ, इस नून के साथ आएगा, इस हमजा वाले नून के साथ, ठीक है। ये तो अना जा अना के साथ भी है, लेकिन जब ये इस हमजा के साथ ये वाला नून आएगा तो हम इसको अना नहीं पढ़ेंगे, हम इसको आना पढ़ेंगे। ये कंफ्यूजन आपकी ठीक हो गई, ठीक है। ये कुरान मजीद में जहां कहीं भी आएगा हम इसको आना ही पढ़ेंगे, जिस जगह पे भी आएगा। इसका और कोई कायदा नहीं है, कोई कानून नहीं है कि हम इसको अना पढ़ें। अना क्यों नहीं पढ़ रहे, आना क्यों नहीं पढ़ रहे? भाई यही समझ लें कि जैसे इंग्लिश के अंदर नॉलेज का लफ्ज जो है इसके अंदर के साइलेंट हो जाता है, ठीक है। इसी तरह यहां पर ये अलिफ साइलेंट है, अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। वहां पे नॉलेज के लिखा जाता है, फर्स्ट में के लिखा जाएगा लेकिन के पढ़ा नहीं जाएगा। और यहां पर ये अलिफ तो लिखा जाएगा लेकिन अलिफ पढ़ा नहीं जाएगा। अब आते हैं जा आना। असल में जो जा आना है, इसको जा आना के साथ क्यों पढ़ते हैं? ठीक है, ये लफ्ज आप देख लें। अब यहां पर देखें, आना तो आपको समझ आ गया, ये है जा आना। कुरान मजीद के अंदर सूरतुल काफिरून में आता है वाला आना आबिदुम, वहां पर भी यही आना है। ये देखें, वाला आना, ठीक है। अब ये देखें, वाला आना आबिदुम मा अबदतुम, ठीक है ना। अब यहां पर हम इसको आना नहीं पढ़ेंगे, ये है आना। वाला आना आबिदुम मा अबदतुम। सूरतुल मुल्क के अंदर आता है क़ालू बला क़द जाअना नज़ीर, ठीक है। अना नज़ीरुन फ़कज़्ज़बना व क़ुलना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै। अब क़ालू बला क़द जाअना, ठीक है ना, ये लफ्ज है यहां पर अना। अब यहां पर हम इसको अना पढ़ रहे हैं, इसको खींच रहे हैं। अब इस नून को क्यों खींच रहे हैं, इसको क्यों नहीं खींच रहे? ठीक है, यही कंफ्यूजन जो पाई जाती है वो यही, इसको खींचते हैं, इसको नहीं खींचते। अब इसको हम क्यों नहीं खींचते? अब देखें, ये जा
یہ ایک علیحدہ لفظ ہے، ایک کلمہ ہے، ٹھیک ہے نا، جا علیحدہ کلمہ ہے، جبکہ یہ جو پورا ایک کلمہ ہے آنا، یہ ایک پورا کلمہ ہے، حمزہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، لیکن جا کے ساتھ یہ حمزہ جا کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ نون جو ہے یہ علیحدہ ایک کلمہ ہے، ٹھیک ہے نا، یہ نا یہ علیحدہ ایک کلمہ ہے، یہ جا علیحدہ ہے، اس وجہ سے ہم اس کو جا انا ہم پڑھتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پر یہ ایک علیحدہ کلمہ ہے، ٹھیک ہے، جا علیحدہ ہو گیا، نا علیحدہ ہو گیا۔ اب یہاں پر دیکھیں حمزہ اس نون کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جس وجہ سے ہم اس کو آنا پڑھ رہے ہیں، لیکن یہ والا حمزہ اس نون کے ساتھ نہیں ہے، یہ والا حمزہ جا کے ساتھ ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ جہاں کہیں بھی قرآن مجید کے اندر جس جگہ پر بھی اس طرح والا حمزہ آئے گا ہم اس کو آنا پڑھیں گے، آنا نہیں پڑھیں گے، کیونکہ اس کا معنی ہوتا ہے میں۔ جہاں کہیں بھی قرآن مجید کے اندر آئے گا نا، کوئی بھی آیت آپ پڑھیں گے، جیسے والا انا عابد ما عبدتم، اس طرح اور بہت ساری آیتیں ہیں، جب آپ ان کا ترجمہ کریں گے تو اس ترجمے کے اندر یہ آنا میں کا لفظ دے گا، ٹھیک ہے نا، آنا میں، لیکن یہ جا آنا قد جا آنا تحقیق آیا نا ہمارے پاس، یہ نا ہمارے پاس، ٹھیک ہے، کون؟ نذیر ڈرانے والا، ٹھیک ہے نا، یہ جا علیحدہ لفظ ہے، آیا، قد جا تحقیق آیا، نا کون؟ ہمارے پاس، ٹھیک ہے نا، کن کے پاس؟ ہمارے پاس کون آیا؟ نذیر ڈرانے والا۔ یہ ہے، اس کا معنی ہے میں، اس کا معنی ہے ہم، ہمارے پاس ہم، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح آگے آتا ہے فَكَذَّبْنَا، اسی طرح یہ دیکھیں یہی نون یہاں پر بھی آ رہا ہے، دیکھیں یہ والا جو نون ہے، آنا والا نون یہاں پر بھی آ رہا ہے، لیکن ہم اس کو بھی نا کھینچ کے پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ حمزہ کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہے، یہی نون یہ والا نون ہے جس کو ہم کھینچ کے پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ کے دماغ سے غلط فہمی یہ ختم ہو جانی چاہیے، نکلنی چاہیے کہ جہاں کہیں بھی نون زبر الف نا اس حمزہ کے ساتھ آئے گا تو ہم اس کو آنا نہیں پڑھیں گے، ہم اس کو آنا پڑھیں گے۔ اس کے باوجود پھر بھی آپ کو سمجھنا ہے، بہت سارے لوگ ایسے بھی کہتے ہیں کہ یہ بعض جگہ پہ پڑھا جاتا ہے، بعض جگہ پہ نہیں پڑھا جاتا، ایسا نہیں ہے، کہیں بھی نہیں پڑھا جاتا، ٹھیک ہے نا، یہ لفظ کہیں بھی نہیں پڑھا جائے گا، یہ ایسے ہی آنا ہی پڑھا جائے گا، پڑھا نون ہی پڑھا جائے گا، آنا، بس۔ جہاں پر یہ والا نون آئے گا حمزہ کے ساتھ، اس حمزہ کے ساتھ آئے گا، وہ حمزہ اس نون کے ساتھ نہیں ہوگا، وہ حمزہ پیچھے والے لفظ کے ساتھ، جیسے جا کے ساتھ جڑا ہوا ہے، آیا، ٹھیک ہے نا، یہ نہ ہمارے پاس۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہے؟ پھر بھی اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو واٹس ایپ کا نمبر میرا مینشن ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر کے بالکل تفصیلاً اس کو سمجھ سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد کوئی سمجھانے کی کوئی چیز ہے ہی نہیں ہے، ساری چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، آپ تھوڑا سا بالکل فریش ہو کے جب اس کو سمجھیں گے تو یہ آپ کو سمجھ آ جائے گا، مشکل بالکل نہیں ہے۔ نیکسٹ سبق میں ہم ملتے ہیں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔